السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج سے ہم امام علی بن مدینی رحمہ اللہ کی کتاب العلل و معرفت الرجال پر درس دیں گے انشاءاللہ العزیز۔ سب سے پہلے امام علی بن مدینی رحمہ اللہ کے مختصراً حالات پیش خدمت ہیں۔ امام علی بن مدینی رحمہ اللہ 161 ہجری میں پیدا ہوئے اور 234 ہجری میں فوت ہوئے۔ آپ کا مکمل نام ابو الحسن علی بن عبداللہ بن جعفر بن نجی السعدی مولاہم البصری المعروف بابن المدینی۔ اللہ اکبر۔ آپ کی کنیت ابو الحسن تھی۔ بنو سعد کی طرف نسبت ولا کی وجہ سے سعدی کہلاتے تھے۔ مدینہ منورہ کے رہنے والے تھے، اس وجہ سے المدینی کے نام سے مشہور ہوئے۔ پھر بصرہ میں آپ نے سکونت اختیار کی۔ امام علی بن مدینی رحمہ اللہ نے ایک سنہری دور پایا۔ آپ کا زمانہ طالب علمی بھی مثالی تھا۔ زمانہ طالب علمی میں طلب علم کے لیے امام علی بن مدینی رحمہ اللہ نے جن اپنے ساتھیوں کے ساتھ سفر کیے طلب علم کے لیے، وہ امام احمد بن حنبل جیسے محدثین تھے۔ اللہ اکبر۔ اور امام یحییٰ بن معین، یہ تینوں بزرگ، تینوں ائمہ علل، تینوں ائمہ جرح و تعدیل، طلب علم میں چھوٹی عمر میں بھی علم کو حاصل کرنے کے لیے اکٹھے سفر کر رہے ہیں۔ سبحان اللہ۔ یہ امام ابو یعلا الخلیلی رحمہ اللہ نے اپنی کتاب الارشاد فی معرفت علماء البلاد جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 142 میں لکھا ہے۔ سبحان اللہ۔ امام علی بن مدینی رحمہ اللہ کے مشہور اساتذہ، ویسے تو بہت اساتذہ ہیں، مشہور اساتذہ میں سے امام ابن علیہ، امام حماد بن اسامہ، امام سفیان بن عیینہ، اللہ اکبر، امام عبد الرزاق صنعانی، امام حشیم بن بشیر الواسطی اور امام یحییٰ بن سعید القطان رحمہم اللہ اجمعین جیسے عظیم محدثین ہیں اور ائمہ ہیں۔ سبحان اللہ۔ آپ کے شاگردوں کو جب ہم دیکھتے ہیں تو آپ کے شاگردوں میں امام بخاری رحمہ اللہ، امام ابو داود سجستانی رحمہ اللہ، امام محمد بن یحییٰ زوہلی، اسی طرح امام حنبل بن اسحاق اور ابو الحسن ابن البراء رحمہم اللہ اجمعین۔ اللہ اکبر۔ آپ کے ہم عصر ائمہ محدثین میں سے امام حمیدی رحمہ اللہ، امام مسدد بن مسرحد، امام علی بن الجاد، امام یحییٰ بن معین، امام ابو بکر بن ابی شیبہ، امام
अबू बकर बिन अबी खैसमा, इसहाक बिन रहवा, अहमद बिन हम्बल, अबद बिन हुमैद और अहमद बिन मंसूर अर्रमादी जैसे हैं। सुबहान अल्लाह। क्या कितने ही अच्छे ज़माने में इमाम अली बिन मदीनी ने अपनी आँख खोली और कितने किबार मुहद्दिसीन से इस्तिफ़ादा किया और कितने ही किबार मुहद्दिसीन का ज़माना पाया। सुबहान अल्लाह। इमाम अली बिन मदीनी रहमहुल्लाह ने बहुत ज़्यादा किताबें लिखी। इमाम ज़हबी तो फरमाते हैं कि आपकी किताबें 200 के करीब थीं। सुबहान अल्लाह। मिज़ानुल एतदाल जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 141 है। बहरहाल बहुत ही ज़्यादा किताबें लिखने वाले इमाम अली बिन मदीनी रहमहुल्लाह हैं। आपकी अक्सर कुतुब इलल पर, रुवात पर और उलूम हदीस के मसाइल पर मुश्तमिल हैं। सुबहान अल्लाह। वक़्त नहीं है वरना हम उन किताबों के नाम बताते। जिस तरह इमाम खतीब बगदादी रहमहुल्लाह ने उसूल हदीस की हर इस्तिलाह पर अक्सर तौर पे किताबें लिखी हैं, इसी तरह इमाम अली बिन मदीनी रहमहुल्लाह ने भी बहुत ज़्यादा उसूल हदीस पर किताबें लिखी और उसूल हदीस के एक एक मसला पर किताबें लिखी। सुबहान अल्लाह। इमाम हाकिम रहमहुल्लाह ने 29 किताबों के नाम लिखे हैं। किताब मारिफतु उलूमुल हदीस सफ़ा नंबर 71 और 72 में। चंद एक किताबों के नाम हम बयान करना चाहते हैं जो हमारे मौजू इल्ल हदीस के मुतल्लिक हैं। इसी से आप अंदाज़ा लगा सकेंगे कि इमाम अली बिन मदीनी रहमहुल्लाह किस कदर अजीम इमाम थे। ये वो इमाम हैं जिनको ये शर्फ हासिल है कि इलल पर सबसे पहले जिस इमाम और मुहद्दिस ने मुस्तकिल की किताबें लिखी उनका नाम इमाम अली बिन मदीनी रहमहुल्लाह है। आपकी किताबें जो सिर्फ इलल पर हैं उनके नाम हम पेश करना चाहते हैं। इललुल मुसनद दूसरी किताब, इललु हदीस इब्न उयैना तीसरी किताब, अल इललुल मुतफर्रका चौथी किताब, अल इलल पांचवी किताब, अल अहादीसुल मुअल्ललात छठी किताब, इललुल हदीस जो हमारे सामने है, और सातवीं किताब अल इललुल कबीर। अल्लाहु अकबर। यानी ये 7 किताबें इमाम अली बिन मदीनी रहमहुल्लाह ने सिर्फ फन इलल पर लिखी। सुबहान अल्लाह। आप इसी बात से अंदाज़ा लगा लें कि जिस इमाम और मुहद्दिस ने उलूम हदीस का एक फ़न इल्लत पर 7 किताबें लिखी हैं तो ये किस मर्तबा और मुकाम पर फैज़ इमाम होगा। सुबहान अल्लाह। हमारे सामने इललुल हदीस व मारिफतुर रिजाल ये अली बिन मदीनी रहमहुल्लाह की किताब है जिसको उनके शागिर्द इब्नुल बर्रा रहमहुल्लाह ने रिवायत किया है। ये हमारे सामने है। और दूसरी किताब अल अहादीसुल मुअल्ललात, इसका 5वां जुज़ शामिला ज़हबिया से में मिला और अल अहादीसुल मुअल्ललात का पहला जुज़ भी मिल गया है। अल्हम्दुलिल्लाह। ये भी इंटरनेट से हमें मिला है।
لیکن اس کے پہلے جز کے چند صفحات ہیں، باقی چیزیں نہیں ہیں، وہ بھی نامکمل ہے، چند شروع والے صفحات ہیں۔ اللہ اکبر۔ امام علی بن مدینی رحمہ اللہ کی دیگر کتابوں میں سے جو ہمارے سامنے ہیں، جن سے ہم اپنے دراسہ میں استفادہ اٹھائیں گے، ان میں سؤالات ابن ابی شیبہ لابن المدینی، یہ کتاب بھی ہمارے سامنے ہے۔ اس میں امام ابن ابی شیبہ رحمہ اللہ نے امام علی بن مدینی رحمہ اللہ سے مختلف راویوں کے حوالہ سے سوال کیے، تو امام علی بن مدینی نے ان کا جواب دیا۔ یہ کتاب 260 صفحات پر مشتمل ہے۔ اسی طرح ایک کتاب امام علی بن مدینی رحمہ اللہ کی تسمیۃ من روى عنہ من اولاد العشرہ، یعنی عشرہ مبشرہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی اولادوں سے جنہوں نے روایت کیا ہے، ان کے ناموں پر یہ کتاب ہے۔ اس کتاب کے کل صفحات 181 ہیں۔ یہ چند کتابوں کے ہم نے نام گنوائے ہیں، ورنہ امام علی بن مدینی رحمہ اللہ کی کتابوں میں سے جو امام حاکم رحمہ اللہ نے نام لکھے ہیں، چند ہم پڑھنا چاہتے ہیں تاکہ ہم پر بات واضح ہو سکے کہ اس امام رحمہ اللہ کی کتنی خدمات تھیں دینی علوم کے لیے، خصوصاً حدیث، علل حدیث اور جرح و تعدیل کے لیے۔ ایک کتاب ہے کتاب التاریخ، سبحان اللہ۔ اسی طرح کتاب العرض علی المحدث، اسی طرح کتاب من حدث ثم رجع عنہ، اسی طرح کتاب یحییٰ و عبد الرحمن فی الرجال، سبحان اللہ۔ کتاب سؤالاتہ یحییٰ، کتاب الثقات والمثبتین، کتاب الاسامی الشاذہ، کتاب من یعرف باسم دون اسم ابیہ، کتاب من یعرف باللقب، کتاب مذاہب المحدثین، سبحان اللہ۔ کتاب المدلسین، کتاب الضعفاء، کتاب الاسامی والکناء، کتاب اول من نظر فی الرجال وفحص عنہم، کتاب طبقات، کتاب من روى عن رجل لم یرہ، کتاب علل المسند۔ یہ لکھا ہے امام حاکم رحمہ اللہ نے کہ یہ 30 اجزاء میں ہے، 30 جزءاً، سبحان اللہ۔ کتاب الکناء، کتاب الوہم والخطا، یہی کتاب الوہم والخطا یہ بھی علت کے موضوع پر ہے، اس کے 5 اجزاء ہیں۔ یعنی ان باتوں سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ امام علی بن مدینی رحمہ اللہ کس قدر جلیل القدر امام اور محدث تھے۔ اللہ اکبر۔ امام خطیب بغدادی رحمہ اللہ نے اپنی کتاب شرف اصحاب الحدیث رقم 107 میں ایک بات نقل کی ہے۔ اس امام کی فضیلت اور مقام میں محمد بن ابی عتاب ابو بکر العاین البغدادی رحمہ اللہ کہتے ہیں، یہ قول کانوں کو متوجہ کر کے سننے کے قابل ہے۔ محمد بن ابی عتاب ابو بکر العاین البغدادی جو 240 ہجری میں فوت ہوئے، وہ کہتے ہیں، رأیت علی بن المدینی مستلقیا
वबन मईन अन यसारिही वहुव युमली अलैहिमा। सुबहान अल्लाह। फरमाते हैं मैंने देखा अली बिन मदीनी को मुस्तलकियन लेटे हुए और अहमद बिन हम्बल रहमहुल्लाह आपकी दाईं तरफ थे और इमाम इब्न मईन आपकी बाईं तरफ थे। वह युमली अलैहिमा, इमाम अली बिन मदीनी उन दोनों को लिखवा रहे थे, इमला करवा रहे थे। अल्लाह अकबर। यानी इमाम अली बिन मदीनी रहमहुल्लाह इमाम अहमद के भी एक वजह से उस्ताद हैं और इमाम इब्न मईन के भी उस्ताद हैं। इन दोनों ने इमाम अली बिन मदीनी से बहुत ज़्यादा इस्तिफादा किया। सुबहान अल्लाह। और ये दोनों आइम्मा इलल आइम्मा जरह तदील किस कदर इमाम अली बिन मदीनी का एहतराम किया करते थे। अल्लाह अकबर। इमाम बुखारी रहमहुल्लाह ने क्या खूब कहा। इमाम बुखारी रहमहुल्लाह अपने उस्ताद अली बिन मदीनी के बारे में फरमाते हैं मस्तसगरतु नफ्सी अन इंद अहदिन इल्ला इंद अली इब्न मदीनी। सुबहान अल्लाह। इमाम बुखारी रहमहुल्लाह ने किस कदर वाज़े अल्फाज में ये फरमा दिया कि मैंने अपने आप को किसी के सामने छोटा नहीं समझा अली बिन मदीनी के। सुबहान अल्लाह। ये भी जबरदस्त कौल है अली बिन मदीनी रहमहुल्लाह की शान के हवाला से। ये कौल सियर उलाम नुबला जिल्द नंबर 11 सफ़ा नंबर 463 में आप देख सकते हैं। इमाम अबू हातिम राजी रहमहुल्लाह ने फरमाया जरह तदीर और इलल के इमाम ने अली इब्नुल मदीनी आलमन फिन्नास फी मारिफतिल हदीस वल इलल वकाना अहमद इब्न हम्बल ला युसम्मीही इन्नमा युकनीही अबल हसन तबजीलन लहू वमा समेत अहमद सम्माहु कत्तु। इमाम अबू हातिम राजी फरमाते हैं कि अली बिन मदीनी रहमहुल्लाह हदीस की मार्फत और इलल में लोगों में एक ऊंचा मुकाम रखते थे और इमाम अहमद बिन हम्बल उनका नाम नहीं लेते थे बल्कि उन्हें कुनियत से पुकारते थे। उनकी कुनियत अबुल हसन थी, अबुल हसन कह के पुकारते थे। उनकी अजमत की वजह से मैंने कभी नहीं सुना कि इमाम अहमद बिन हम्बल ने इमाम अली बिन मदीनी का नाम लिया हो। सुबहान अल्लाह। ये कौल अल जरह व तअदील इब्न अबी हातिम जिल्द नंबर 4 सफ़ा नंबर 6 सफ़ा नंबर 194 में है। बहरहाल इस तरह बहुत ज़्यादा अकवाल इस इमामुल इलल फ़न्ने इल्लत पर सबसे पहले किताब लिखने वाले इमाम अली बिन मदीनी रहमहुल्लाह उस्ताजुल मुहद्दिसीन उस्ताज़ अइम्मतुल जरह व तअदील, इनके ज़रूरी हालात हम इस दर्स में पेश करना चाहते थे। अगले दुरूस में हम इंशाअल्लाह इस मुबारक किताब को हम पढ़ते हैं ताकि इस किताब का मनहज हम पर वाज़ेह हो सके।